बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है जिन्नात के बारे में। आप लोग जिन्नात के बारे में अक्सर सुना होगा और कुछ न कुछ पढ़ा भी होगा, नहीं तो कहानियों में जिन्नातों के बारे में पढ़ा या सुना तो जरूर होगा कि कहीं कोई जिन्नात किसी शहजादी को उठा कर ले जाता है तो कहीं किसी को कच्चा चबा जाने की बात करता है। बहुत से लोगों को ऐसी कहानियाँ पसंद होती है जिनमें जिन्नात वगैरह का जिक्र हो। तो आइए आज हम इसी अजीबोगरीब मखलूक के बारे में बहुत सी ऐसी बातें जानेंगे जो इससे पहले आपने कभी नहीं सुनी होगी। दोस्तों, बहुत से लोग जिन्नात के वजूद से इनकार करते हैं। हकीकत में वो कम इल्म है, क्योंकि कुरान और हदीस में ना सिर्फ हमें उसके वजूद का पता चलता है बल्कि उसके बारे में अल्लाह पाक का अहकाम का भी पता चलता है। और ये भी पता चलता है कि अल्लाह पाक ने उस मखलूक को किस चीज से बनाया, उसकी गिज़ा क्या है और ये क्या करता है। जिन्नात की बनावट अल्लाह पाक ने कुरान पाक में सूरह रहमान की आयत नंबर 15 में इरशाद फरमाया, इंसान को उसने ठिकरे जैसे सूखे सड़े गारे से बनाया और जिन्नात को आग से पैदा किया, मगर वो आग जलती हुई आग नहीं है। मतलब कि जिस तरह इंसान को अल्लाह ने मिट्टी से बनाया मगर वो मिट्टी मालूम नहीं होता, यानी इंसान का मादा अल्लाह पाक ने मिट्टी से पैदा किया, इसी तरह जिन्नात का मादा अल्लाह पाक ने आग से पैदा किया। दोस्तों, अगर जिन्नात जलती हुई आग होती तो हमारे घरों में उनकी आ जाने से आग लग जाती। दोस्तों, जिन्नात भी इंसानों की तरह मुख्तलिफ मजाहिब पर ईमान रखते हैं। उनमें भी मुस्लिम, ईसाई, यहूदी और दिगर मजहब पर ईमान रखने वाले मौजूद हैं। इनके साथ साथ उनकी बहुत सी नस्लें हैं। जिन्नात कहाँ रहते हैं? दोस्तों, जिन्नात जंगलों, वेवान, वीरानी और पहाड़ों के अलावा शहरों, बाजारों, कब्रिस्तानों और बागों में रहते हैं। और सबसे बढ़कर उनका डेरा उस घर में होता है जिस घर में बगैर बिस्मिल्लाह पढ़े दाखिल हुआ जाए। इसके अलावा वो बैतुल खला जैसी गंदी जगह पर रहते हैं, इसलिए बैतुल खला में दुआ पढ़कर जाना चाहिए। जिन्नात क्या खाते हैं? हदीस में आता है कि जिन्नात हड्डियां खाते हैं। हमारे खाने के बाद अल्लाह की कुदरत से हड्डियों पर उनके लिए ही गोश्त लग जाता है। मोमिन जिन्नातों को सिर्फ वही हड्डी खाने की इजाज़त है जिस पर बिस्मिल्लाह पढ़ी गई हो, बाकियों को दूसरे जिन्नात खाते हैं। इसके अलावा बिस्मिल्लाह पढ़े बगैर या उल्टे हाथ से खाना खाया जाए तो जिन्नात उसमें शरीक हो जाते हैं। दोस्तों, बेशक अल्लाह पाक ने जिन्नात को बहुत ज़्यादा ताकतवर बनाया और ये वो हर काम आसानी से कर लेते हैं जो इंसान की बस की बात नहीं। मसलन भेष बदल कर किसी इंसान या किसी जानवर की शक्ल इख्तियार कर लेना, भारी सी भारी चीज को चंद लम्हों में एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा देना, दूर दराज से खबरें लाना। जिस काम को इंसान सालों में करता है उसे जिन्नात दिनों में करते हैं। बाज लोग जिन्नात और फरिश्ते को एक ही मखलूक समझते हैं। फरिश्ते नूर से बनाए गए हैं जबकि जिन्नात को आग से पैदा किया गया है। जिन्नात को इंसानों की तरह इख्तियार है, चाहे नेकी इख्तियार करे या चाहे तो बदी इख्तियार करे, जबकि फरिश्तों को ये इख्तियार नहीं, बल्कि वो वही काम करते हैं जिस काम को अल्लाह की तरफ से उन्हें हुक्म दिया जाता है। फरिश्ते ना खाते हैं, ना पीते हैं और ना उनकी कोई और किस्म की ख्वाहिशात है, जबकि जिन्नात खाते पीते हैं और ख्वाहिशात रखते हैं। जिन्नात और शैतान। दोस्तों, शैतान भी असल में जिन्नात है। अल्लाह पाक ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया तो इब्लीस को इंसान से जलन हो गई कि आला रुतबा इंसान को क्यों मिला। फिर अल्लाह पाक ने जिन्नातों को, फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करें, तो इब्लीस ने सजदा करने से इनकार कर दिया और कहा, ए अल्लाह, आपने मुझे आग से पैदा किया और इंसान को मिट्टी से पैदा किया, मैं इससे अच्छा हूँ, इसको सजदा कैसे करूँ। उस दिन अल्लाह पाक ने उसको अपने दरबार से भगा दिया और उस दिन से आज तक उसको शैतान यानी सरकस और मुतकब्बिर कहा जाता है। जिन्नात और इंसान। दोस्तों, इंसान को अल्लाह पाक ने अशरफुल मखलूक बनाया और आजाद बनाया नहीं। किसी मखलूक को इस पर मुसल्लत किया और ना ही किसी मखलूक का गुलाम बनाया, बल्कि यहाँ ज़रूरत पड़ी कायनात की दूसरी मखलूक को इंसान का गुलाम बना दिया। ताकतवर होने की वजह से जिन्नात इंसान को तंग करते रहते हैं मगर कभी इंसान पर हुकूमत नहीं कर सकते, बल्कि हमेशा इंसान ने जिन्नातों पर हुकूमत की है।
اللہ پاک نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو جہاں کائنات کی دوسری چیزوں پر حکومت عطا فرمائی، وہیں ان کو جنات پر بھی حاکم بنایا۔ آپ علیہ السلام نے ان کی عمارت تعمیر کروائی، بڑے بڑے حوض بنوائے اور اتنے بڑے دیگے بنائی کہ یہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے تھے، اور جو جن سرکشی کرتا اسے سخت سزا دی جاتی اور وہ قید کر دیا جاتا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی آپ علیہ السلام کا رعب قائم ہے اور جنات آپ کا نام سن کر کانپ جاتے ہیں۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہوا اس وقت بھی جنات کام میں مصروف تھے اور حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لاٹھی کے ساتھ ٹیک لگائے ان کی نگرانی کر رہے تھے کہ آپ کا انتقال ہو گیا، اور نہ جانے آپ کا جسم کتنے سال تک یوں ہی لاٹھی کے سہارے کھڑا رہا، اور جنات یہ سمجھ کر کام کرتے رہے کہ شاید آپ نگرانی کر رہے ہیں۔ آخر آپ کی لاٹھی کو دماغ کھا گئی اور آپ کا جسم مبارک گر پڑا، اور جنات نے اس وقت سمجھ لیا کہ آپ کا انتقال ہو گیا، ورنہ پتہ نہیں کتنا عرصہ اور جنات کام کرتے رہتے۔ جناتوں اور انسانوں کی دشمنی انسان اور شیطان اور جنات کی پیدائشی دشمنی ہے، اور یہ دشمنی قیامت تک رہے گی، کیونکہ یہ شیاطین اپنی بے عزتی اور ذلت کا ذمہ دار انسان کو سمجھتی ہے کہ نہ انسان پیدا ہوتا اور نہ عزت پا کر اشرف المخلوقات بنتا، نہ ابلیس کو انسانوں کا سجدہ کرنے کا حکم ملتا، نہ ان کو حکم ملتا اور نہ ان کو جلیل کر کے اپنے دربار سے نکالا جاتا۔ ہمیشہ کی دشمنی نبھانے کے لیے شیطان جنات نہ صرف انسان کو ذہنی تکلیف پہنچاتے ہیں، بلکہ حد تو تب یہ ہے کہ انسان کو اپنے رب اور دین سے بھی پھیرنے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ نہ انسان دنیا کا رہے اور نہ آخرت کا۔ شیطانوں کی لشکر انسان کو سیدھی راہ سے ہٹانے کے لیے شیطان جنات بڑے معظم انداز میں کام کرتے ہیں۔ اس کام کے لیے شیطان نے باقاعدہ فوجی بنائی اور اپنا تخت سمندر پر بچھایا۔ یہاں باقاعدہ ان کی میٹنگ ہوتی ہے، اور شیطان جناتوں کا سردار ابلیس لعین اپنے چیلوں کو نئے نئے حکم دیتا ہے، اور یہ بھی غور کیا جاتا ہے کہ آدم کی اولاد کو کس کس طرح تباہ کیا جا سکتا ہے۔ اس جلوسوں میں اچھی کار سنانے والوں کو ابلیس اپنے پاس بٹھاتا ہے اور ان کی تعریف کرتا ہے۔ جناتوں کی شرارتیں۔ دوستو، جنات انسان شیطان پیدائشی دشمنی ہے، اور انسان کو ذہنی اور جسمانی طور پر طرح طرح سے تنگ کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر انسانوں کو راستے سے بھٹکانا، گھروں میں راتوں کو آگ لگانا، موت کے وقت کلمہ پڑھنے سے روک دینا، نماز میں تنگ کرنا، دلوں میں وسوسے پیدا کرنا، خواب میں انسان کو تنگ کرنا، انسان پر سوار ہو جانا، انسان کی ضرورت کی لوگوں سے چوری کرنا، اور انسان کو تنگ کرنے کے لیے ان کی چیزوں کو ادھر ادھر کر دینا، انسان کو رکھی ہوئی چیزیں اور ان کی کاموں کو بھلا دینا، خاص کر کے نیکی کے کاموں کو، اور یہ انسانوں میں بدگمانی پیدا کر کے آپس میں لڑا دینا۔ جناتوں کی بے بسی۔ اللہ تعالیٰ نے جہاں جناتوں کو انسانوں سے کہیں زیادہ عجیب و غریب صلاحیتوں سے عطا فرمایا ہے، وہیں ان کے لیے ایک حد مقرر فرما دی ہے کہ وہ اس حد سے آگے جانے کی اجازت نہیں، وہاں پر آ کر وہ بے بس ہو جاتے ہیں۔ اللہ پاک نے معجزات صرف انبیاء اکرام کو عطا فرمایا۔ جنات معجزات نہیں دکھا سکتے، جنات آسمان کی خبریں نہیں لا سکتے، جبکہ پہلے جنات کو یہ اختیار حاصل تھا کہ آسمان سے باتیں سن کر زمین میں انسانوں کو کہتے تھے آج یہ بات ہونے والی ہے، اور جب وہ کام ہو جاتا تو انہیں گمراہ کرتے اور اللہ پاک سے دور کرتے، اور ان سے کہتے کہ دیکھو ہم نے تمہیں بتایا تھا نا۔ مگر اب اللہ پاک نے آسمانوں کی تاروں کی ذمہ داری لگا دی، جو شیطان کو آسمان کی طرف آتا دیکھ ان کا پیچھا کرتے ہیں اور انہیں واپس بھگا دیتے ہیں، جن کا ذکر سورہ جن میں بھی آیا ہے۔ یہ اللہ کا انسانیت پر احسان ہے کہ جناتوں کو ان باتوں پر اختیار نہیں، ورنہ یہ انسانوں کو معجزات دکھا کر، آپ علیہ السلام کی صورت دکھا کر، یہ آسمانی باتیں بتا کر گمراہ کرتے۔ تو دوستوں، یہ تھی جناتوں سے جڑی اہم باتیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو شیطان کی شر سے محفوظ فرمائے اور ہمیں نیکی کے راہ میں چلنے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔